बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जिस टॉक का, जिस गुफ्तगू का पूरी कौम इंतज़ार कर रही थी, आज वो पाकिस्तान के DGISPR ने वो गुफ्तगू की है। आपको सुनवाने जा रहे हैं उनकी बड़ी ज़बरदस्त गुफ्तगू। दो टोक अंदाज में उन्होंने कहा है, सवाल ही पैदा नहीं होता कि पाकिस्तान की एयर स्पेस या सरजमीन इस्तेमाल हुई हो। देखिए, ये वो चीज़ है जिसने पूरी कौम को सुख का सांस दिया है, क्योंकि हर जगह से आवाज़ें उठ रही थी कि क्या हम जा तो नहीं रहे जंग। उन्होंने कहा सवाल ही पैदा नहीं होता। वो क्या गुफ्तगू थी, लेकिन उसके साथ उन्होंने एक बड़ी आला चीज़ क्लियर की है जो ख़ास तौर पर याद रखिएगा कि सलीम साफ़ी और हामिद मीर ने कहा था कि सदर पाकिस्तान जाना चाह रहे थे जनरल सरफराज के ख़ास तौर पर जनाजे और ताज़ियत के लिए, तो उनके अहले खाना ने उनको आने नहीं दिया। ये घटिया जो इन्होंने कैंपेन चलाई, उस पर DGISPR ने क्या जवाब दिया, और जो खास तौर पर एक प्रोपेगेंडा एक घटिया सा किया जा रहा है सोशल मीडिया पर, जी हादसे को कुछ हुआ था, कोई मिसाइल ये वो। अब यकीन कीजिए कि जनरल सरफराज और ये बाकी जितने लोग हैं, ये पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन लॉस था। यानी जनरल सरफराज एक ऐसे हमारे कमांडर थे, हमारे कोर कमांडर, कि जो हर वक्त ये सोचते थे और दुआएं थी उनकी कि कश्मीर आज़ाद हो जाए। यानी इतनी तकलीफ थी। ऑलरेडी हकीकत भी आपको बता चुका है, वो इतने डाउन टू दी अर्थ थे कि ज़मीन पर बैठ जाना, उन्होंने अपने से बड़ा हो छोटा नहीं देखना, और इतने आजिज़ थे। अब गुफ्तगू क्या है, ये ज़रा सुनिए DGISPR की गुफ्तगू। सोशल मीडिया कैंपेन का आपने जिक्र किया जनरल साहब। इसी कैंपेन में सदर पाकिस्तान जो मुसल्लह अफवाज के कमांडर हैं, उनके बारे में कहा गया कि शोहदा की फैमिली नहीं चाहती थी कि वो जनाजे में शरीक हों। इस बारे में क्या तफसील शेयर करना चाहेंगे आप? मेरे ख्याल में इस बारे में कमेंट ना करूं तो बेहतर है। सही। जनरल साहब, अयमन ज़फ़री हलाकत से मुतालिक भी सोशल मीडिया पर एक कैंपेन चल रही है, उससे मुतालिक क्या शेयर करना चाहेंगे आप? जी, अगेन मेरे ख्याल में तो फॉरेन ऑफिस ने बहुत वाज़ेह तौर पे इसको क्लैरिफाई कर दिया है कि इसमें कोई दूसरा शक वाली बात नहीं है। इसकी सवाल ही पैदा नहीं होता कि पाकिस्तान की सरजमीन इस किस्म की चीज के लिए इस्तेमाल हुई हो। लेकिन अगेन मैं वही बात कर रहा हूँ कि कयास आराइयाँ और इस तरह की चीजों से हमें इज्तनाब करना चाहिए। जिसका जो दिल में आता है वो सोशल मीडिया पे लिख देता है, और खास तौर पे जो हमारे दुश्मन ममालिक हैं उनकी तरफ से ये चीजें फीड की जाती हैं, इनको एक्सप्लॉइट किया जाता है। हम पहले भी कई मरतबा फिफ्थ जनरेशन वॉरफेयर की बात कर चुके हैं, और यही वो डोमेन है, यही वो सेगमेंट है जिसमें चीज़ों को एक्सप्लॉइट करके इस तरह से बेजा किस्म की स्टेटमेंट दी जाती हैं जिनका कोई किसी किस्म का ना किसी के पास एविडेंस है और ना किसी किस्म का कोई जवाब पैदा होता है, और इससे नुकसान सिर्फ और सिर्फ अपने मुल्क का, अपनी कौम का होता है। इसके अलावा मतलब अब अगर जिस फॉरेन ऑफिस ने बड़े क्लियरली ये चीज बता दी है, जिनका ये काम है कि जिन्होंने इसके ऊपर क्लैरिफिकेशन देनी थी वो दे दिया, तो उसके बाद अब मजीद इसको बार बार इसके ऊपर बात करना और इसको बहस का हिस्सा बनाने की कोई तुक नहीं बनती गए हैं। और लसपेला में पाक फौज के हेलीकॉप्टर हादसे में कोर कमांडर सदरन कमांड जनरल सरफराज अली के साथ पाक फौज के 6 अफसरान और जवानों ने जामे शहादत नोश किया। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब, हमें ज्वाइन कर चुके हैं। बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए जनरल साहब। कहिएगा, गुज़श्ता दिनों पहले लसबेला में हेलीकॉप्टर हादसे का वाक़या हुआ, उसमें पाक फौज के लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली समेत 6 अफसरान की शहादत हुई। इस अलमनाक हादसे के बाद आपने कहा था कि इस हादसे से मुतालिक मजीद तफसील शेयर करेंगे। कौम से शेयर की जाए, कुछ ऐसी तफसील, कोई मालूमात है आपके पास जो कौम से शेयर की जा सके? जी मुबशर, थैंक यू फॉर हैविंग मी। ये एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट था। 1 अगस्त को कमांडर 12 कोर लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली शहीद, उनके साथ मेजर जनरल हमजद और ब्रिगेडियर खालिद जो उनके कमांडर इंजीनियर्स थे 12 कोर के, इन सब के साथ, और ऑफ कोर्स हेलीकॉप्टर के 2 पायलट्स और एक क्रू चीफ, इनके साथ जो फ्लड रिलीफ की जो एफर्ट थी उसको सुपरवाइज कर रहे थे। और जिस एरिया में ये थे, यहाँ पे बहुत ज़्यादा तादाद में पानी था और बहुत ज़्यादा लोगों को इमदाद की ज़रूरत थी। सो वो पर्सनली
وہاں پہ کور کمانڈر صاحب خود گئے اور خود اس کو سپروائز کر رہے تھے. اسی دوران ایک انفورسین ویدر ڈیولپ ہوا اور جب وہ اس کی تک اپنی پوری ریکانیسنس کر کے اور ایریا دیکھ کے اور سپرویژن کے بعد واپس جب جا رہے تھے اور ہب ڈیم کے پاس تھے تو وہاں پہ ایک ماؤنٹینس ٹرین ہے, وہاں پہ اچانک ویدر ایسا انفورسین ڈیولپ ہوا جس کی وجہ سے یہ انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہوا اور اس ماؤنٹینس ٹرین میں ہیلی کاپٹر کا کریش ہوا. اور یہی اس کی جتنی بھی ہم نے اس کے اوپر انویسٹیگیشن ہوئی ہے, یہ ساری تفصیلات اس وقت ہمارے پاس آ چکی ہیں. اینڈ دیز آر دا ڈیٹیلز آف دا انسیڈنٹ. اور بابر افتخار صاحب, اس حادثے کے بعد افواج پاکستان کے خلاف سوشل میڈیا پر ایک منفی کیمپین چلائی گئی جس کے حوالے سے کچھ دیر پہلے آپ کا بیان بھی سامنے آیا تھا. اس منفی کیمپین کے پیچھے کیا عوامل تھے اور اس کے پیچھے کون لوگ ملوث تھے؟ جی میں اس بیان کی جو ہم نے تھوڑی دیر پہلے ایک پریس ریلیز بھی کیا اس کو دینے کی وجہ بھی آئی تھنک آپ کو ایکسپلین کر دیتا ہوں. بیکاز 1 اگست کے بعد جب یہ انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہوا, ہم لوگ تمام انسٹیٹیوشن اسی ایک کرب کی تکلیف سے گزر رہے تھے, کرب کی کیفیت سے, جو شہداء کی فیملیز تھیں اور سب. اور پھر ہم نے ان کا ود کمپلیٹ آنرز بریل کیا اور کل ان کی شام کو دعا بھی ہو گئی شہداء کے لیے. سو اٹ ٹوک اس اے وائل, 3-4 دن لگے اس ساری چیز سے گزرتے ہوئے, اور آج ہم نے یہ بیان اس لیے آج دیا ہے. اور اس بیان کی وجہ یہ ہے کہ جب یہ انسیڈنٹ ہوا تو اس کے فوراً بعد سوشل میڈیا پہ بہت ہی غلط قسم کا پروپیگنڈا اور ڈیروگیٹری اور انسینسٹیو قسم کے کامنٹس دینا شروع کر دیے لوگوں نے. وہ سرٹن سیگمنٹ تھا جنہوں نے یہ کیا, اور وچ واز ویری ہرٹفل. اور آلریڈی شہداء کی فیملیز اور انسٹیٹیوشن اٹ سیلف اور پوری قوم ایک بہت کربناک کیفیت سے گزر رہی تھی, اور اس دوران اس طرح کی قیاس آرائیاں کرنا اور اس طرح سے اپنی ذاتی ترجیحات کو سامنے رکھتے ہوئے اس قسم کے کامنٹس سوشل میڈیا پہ دینا بہت ہی انسینسٹیو تھا, اور جس کی وجہ سے پوری انسٹیٹیوشن میں, ہمارے رینک اینڈ فائل میں, اور خاص طور پہ جو شہداء کے لواحقین ہیں انہیں بہت تکلیف پہنچی. اور یہ بتانا اس لیے ضروری تھا کہ پوری قوم پاکستان کی مسلح افواج کے ساتھ کھڑی ہے, اور جس طرح سے پوری قوم کی سپورٹ اس دوران ہمیں ملی, ہماری شہداء کی فیملیز کو ملی, آئی تھنک اس کے لیے پوری قوم کا جتنا بھی شکریہ ادا کیا جائے وہ کم ہے. اور یہی ہمارا فخر ہے, اور اسی قوم کی سپورٹ کی وجہ سے ہماری فوج کھڑی ہے, اور ہمارے افسران اور ہمارے جوان دن رات قوم کی خدمت کرنے میں مصروف ہیں, اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے, تا حیات کرتے رہیں گے انشاءاللہ, اور کبھی اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. لیکن اس طرح کی چیزیں, اس طرح کے لوگ جو اس طرح کی بات چیت, اگر خاص طور پہ آج کل یہ ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر, جو سوشل میڈیا کے اوپر جو یہ کام شروع ہو جاتا ہے, یہ نہیں ہونا چاہیے. آئی تھنک ہمیں اپنے معاشرے میں ان چیزوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے, اور ان چیزوں کو ان کو رد کرنے کی ضرورت ہے, ایسے ایلیمنٹس کو رد کرنے کی ضرورت ہے جو یہ سب کچھ کرتے ہیں, اور یہ ہم سب کلیکٹیولی ہی کر سکتے ہیں, کوئی انڈیویجول طور پہ نہیں کر سکتے. سو اس لیے آج ہم نے یہ پریس ریلیز دیا, کیونکہ اس کو اجاگر کرنا بہت ضروری تھا کہ یہ بے حسی کا رویہ جو ہے یہ ہرگز ناقابل قبول ہے, اور ہر سطح پہ اس کو کنڈیم کیا جانا چاہیے. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.